अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज हम उर्दू के नेक्स्ट जो 50 एमसीक्यूज हैं उनको डिस्कस कर लेंगे। और पिछली जो आपने टेस्ट दिया था ना उसमें आपने मिस्टेक्स की हैं काफ़ी सारी, मैंने ग्रुप के अंदर आपको बताया भी है कि ये वाली हैं। ठीक है, आप किया कि ये करें कि ना डेली बेस पे रिवाइज किया करें। आप रिवाइज नहीं करेंगे आपको चीज़ें भूल जाएंगी, याद नहीं रहेंगी। अब पढ़ा आप सब ने है, आप सब ने याद भी किया है। ठीक है, क्योंकि आपने मुझे पहले टेस्ट दिया था वो सबका ठीक था। तो अभी ये वाला जो सरप्राइज टेस्ट लिया था इसमें आपने मिस्टेक्स की, इसके पीछे रीजन यही था कि आप लोगों ने एक दफा पढ़ा है, आपको लगे हमें याद हो गया है। अब हम पेपर से जाने से पहले जो है ना रिवाइज कर देंगे। ऐसे नहीं करना आपने, डेली इसे ना 10 से 15 मिनट देने हैं, रोजाना आपने रिवाइज करना है, क्योंकि ये तो आपके 10 नंबर जो है ये आप समझ लें कि फ्री के हैं। ठीक है, अब आप चीजें आपके माइंड में बैठती जा रही हैं, आपको पता चलता जा रहा है। बस आपने डेली के 10 मिनट इसको देने हैं, 10 मिनट दें 15 मिनट दें, और बस एक इसको रीडिंग दे दिया करें रोजाना के बेस पे। अच्छा, उसके बाद मेरे पास एक क्वेश्चन आया था, उसमें उन्होंने ये पूछा था कि मोहम्मद अली जिन्ना का जो टाइटल मिला हुआ है कायदे आजम, वो खिताब है या लकब है। ठीक है, तो देखें वो लकब है। मैंने आपको पढ़ाया था ग्रामर के लेक्चर्स के अंदर कि लकब वो होता है जो कौम की तरफ से मिलता है। ठीक है, आपको किसी खूबी की वजह से, अब कायदे आजम ने पाकिस्तान बनाया, इस खूबी की बिना पर उन्हें ये टाइटल दिया था। ठीक है, तो ये जो है ये उनका लकब है। लकब वो होता है जो कौम की तरफ से मिलता है, खिताब वो होता है जो गवर्नमेंट देती है। ठीक है, अब ये लकब है। अब ये वाला जो क्वेश्चन आपने पूछा है ये आपने एक तरह से देखा जाए तो आपने बड़ा जबरदस्त क्वेश्चन किया है। जरूरी नहीं ये उर्दू में आए, ये आपका जीके के अंदर भी आ सकता है। ठीक है, उसमें भी दे सकते हैं। आपसे ये पूछेगा कि मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम का टाइटल किसने दिया, तो आपने ये भी लिख लेना है मौलाना मजहरुद्दीन ने दिया था, और किस ईयर में दिया था, 1938 में दिया था। ठीक है, 1938 में। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास आ जाए। नेक्स्ट हमारे पास जो है सबसे पहले क्वेश्चन है कि किस शायर ने अपनी शायरी को बेरंग मन मस्त कहा है। मतलब वो कौन से शायर हैं जिन्होंने अपनी शायरी को खुद बेरंग मन मस्त कहा है। ठीक है, वो कहा है मिर्जा गालिब ने। उसके बाद नंबर 2 पे आता है दुरुस्त इमला के हवाले से कौन से शायर मशहूर हैं। ठीक है, इन्होंने दुरुस्त इमला के ऊपर बात की है, इमाम बख्श नासिक जो हैं ये मशहूर हैं। खोजी का किरदार किसका है, रतन नाथ सरशार का है। नंबर 4 पे आता है वजूदे जन से है तस्वीर कायनात में रंग, ये शेर किसका है, ये तो आप सबको आता भी होगा, अल्लामा इकबाल का है। उसके बाद आता है मजाजे लखनवी का असल नाम क्या है, मजाजे लखनवी का असल नाम इसरारुल हक है। फिर नंबर 6 पे हमारे पास आता है मोती समझ के शाने करीमी ने चुन लिए, कतरे जो थे मेरे अरके अनफाल के, ये शेर किसका है, ये शेर भी अल्लामा इकबाल का है। फिर आता है मिर्सिया की जमा क्या है, मिर्सिया की जमा है मिरासी, ये वो कास्ट वाला मिरासी नहीं है, मिर्सिया की जमा मिरासी है। उसके बाद आता है गुल बकाउली का जिक्र किस मसनवी में है, गुल बकाउली का जिक्र मसनवी गुलजारे नसीम के अंदर है। फिर हमारे पास आता है गालिब को किस नवाब से वजीफा मिलता था, ये आपने काफी दफा पेपर में, पास पेपर में क्वेश्चन देखा होगा। गालिब को नवाब यूसुफ अली खान की तरफ से वजीफा मिलता था। वली मोहम्मद किस शायर का नाम है, नजीर अकबर आबादी का नाम है। आपसे ये भी पूछ सकता है कि नजीर अकबर आबादी का दूसरा नाम क्या है, ये इनका असल नाम क्या है, तो इनका नाम है वली मोहम्मद। उसके बाद है मैदान अमल किसकी किताब है, मैदान अमल मुंशी प्रेमचंद की किताब है। आमीन किस जुबान का लफ्ज है, आमीन अबरानी जुबान का लफ्ज है। फिर हमारे पास एक पर्शियन का सेंटेंस है, ये भी पास पेपर में आया हुआ था, इसका आपने मीनिंग बताना था क्या है। यह है आ दफ्तर रागाओ होरिद से क्या मुराद है, इसका मतलब है तबाह बर्बाद हो जाना। फिर हमारे पास आता है महसर मैसूरेपन का मैनी क्या है, मैसूरेपन का मैनी है गिरे हुए। नंबर 15 पे आता है बागो बहार में कितने दरवेशों का किस्सा बयान किया गया है, बागो बहार के अंदर 4 दरवेशों का किस्सा जो है वो बयान किया गया है। उसके बाद नेक्स्ट के ऊपर आ जाए। हमारे पास नंबर 16 पे आता है इब्राहिम जोक किसके दरबार में मुल्कुल शोरा थे, इब्राहिम जोक अकबर सानी के दरबार में मुल्कुल शोरा थे। फिर आता है सफरे इश्क और खुशबू का सफर किसके सफरनामे हैं, तारिक मिर्जा के हैं। अब यहाँ पर भी आपका क्वेश्चन बनेगा, आप कहेंगे खुशबू तो इनका नहीं है, खुशबू तो परवीन शाकिर का है। ठीक है, देखिए पूरा नाम देखिए, पूरा नाम लिखा हुआ है खुशबू का सफर। ठीक है, तो पूरा देखना है आपने, सफरे इश्क या खुशबू का सफर, ये किसके सफरनामे हैं, तारिक मिर्जा के हैं। फिर 18 पे आता है साकी नामा इकबाल मजमुआ बाले जिब्रील के अंदर है। 19 के ऊपर आता है रजब अली बेग की तहरीर का क्या नाम है, रजब अली बेग की तहरीर का नाम है फसाने अजाइब। नंबर 20 पे आता है जमील जालबी की किताब तारीख उर्दू अदब की कितनी जिल्दें हैं, 4 जिल्दें हैं। इस तरह का किताब, इस तरह के क्वेश्चन ना ज्यादा देता है, मिर्जा गालिब का भी पूछता है, हम आगे देख लेते हैं। बेवा की मनाजात नज़म किसकी है, मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली की है। आखिरी आदमी नज़म किसकी है, इंतजार हुसैन की है। कुलियात क्या है, कुलियात एक शेरी मजमुआ है।
ٹھیک ہے، شاعری کا مجموعہ ہے یہ۔ اس کے بعد ہے طیب خاطر کے معنی کیا ہے؟ طیب خاطر کے معنی ہے خوشی سے۔ پھر 25 پہ آتا ہے وہ کتاب جس میں شعراء کے حالات اور واقعات لکھے جاتے ہیں، اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے تذکرہ کہتے ہیں۔ اس بک کو کیا کہتے ہیں جس کے اندر شعراء کے حالات اور واقعات لکھے جاتے ہیں؟ 26 پہ ہمارے پاس آتا ہے پروین شاکر کا ابتدائی تخلص کیا ہے؟ مطلب پروین شاکر کا پہلے کیا نام تھا، تخلص ان کا کیا تھا؟ ان کا تھا بینا۔ ٹھیک ہے، آپ سے یہ بھی پوچھ سکتا ہے بینا کس کا ابتدائی تخلص ہے، تو پروین شاکر کا ہے۔ اس کے بعد 27 پہ آتا ہے کلیات یگانہ کے مصنف کون ہے؟ مشفق خواجہ اس کے مصنف ہیں۔ لفظی تصویر کشی کیا ہوتی ہے؟ لفظی تصویر کشی کو ہم کہتے ہیں محاکات، مطلب آپ کسی چیز کی تصویر کشی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن لفظوں سے آپ اس کو بیان کر رہے ہیں تو اس کو ہم کہیں گے محاکات۔ 29 پہ آتا ہے ڈرامہ کی تعریف سب سے پہلے کس نے کی؟ ارسطو نے کی، ایرسٹوٹل جو ہے۔ اس کے بعد 30 پہ ہے انارکلی کون سی صنف ہے؟ انارکلی ڈرامہ ہے، اور یہ کس نے لکھا ہے؟ امتیاز تاج نے لکھا ہے، آپ نے یہ بھی یاد رکھنا ہے۔ اس کے بعد ہے اقبال کی وہ کون سی نظم ہے جو پابندی نظم کی مراج ہے؟ وہ کون سی نظم ہے جس میں پابندی نظم کی بات کی گئی ہے؟ وہ طلوع اسلام ہے۔ پھر 32 پہ آتا ہے خضر راہ میں خضر سے کتنے سوالات کیے گئے ہیں؟ موسٹ ریپیٹڈ کویسچن ہے، خضر سے 5 کویسچن کیے گئے ہیں۔ اس کے بعد آتا ہے مصور غم کس کو کہا جاتا ہے؟ مصور غم کہا جاتا ہے سجاد حیدر جلدرم کو، یہ ان کا ٹائٹل ہے۔ اس کے بعد 34 پہ آتا ہے الفروق کے مصنف کون ہے؟ الفروق کے مصنف ہیں شبلی نعمانی۔ پھر نیکسٹ ہمارے پاس آتا ہے 35 میں آتا ہے ماورا کس شاعر کا پہلا مجموعہ ہے؟ نون میم راشد کا ہے۔ آپ نے مجھے نون میم راشد کا پورا نام بتانا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ میں نے نون میم لکھا ہے، پیچھے ہم اس کو پڑھ چکے ہیں، تو آپ نے نون میم کی فل فارم بتانی ہے کہ پورا نام ان کا کیا ہے۔ 36 پہ ہمارے پاس آتا ہے رسالہ تہذیب الاخلاق کس رسالے کی طرز پر تھا؟ اسپیکٹرز کی طرز پر تھا۔ پھر 37 پہ آتا ہے وہ نظم جس میں مصرع دہرایا جائے، جس میں مصرے کو بار بار دہرایا جاتا ہے، اس نظم کو کیا کہتے ہیں؟ اسے ترجیع بند کہتے ہیں۔ 38 کے اوپر آتا ہے رسالہ فنون کے مدیر کون ہے؟ یہ بھی کویسچن پاس پیپر میں کافی دفعہ ریپیٹ ہوا ہے، احمد ندیم قاسمی ہے۔ 39 پہ آتا ہے جگن ناتھ آزاد کی آنکھیں ترستی ہیں، یہ صنف کون سی ہے؟ اپنی صنف بتانی ہے، جگن ناتھ آزاد کی آنکھیں ترستی ہیں یہ کون سی صنف ہے؟ یہ سوانح نگاری ہے۔ اس کے بعد ہے غبار خاطر کون سی صنف ہے؟ یہ خطوط کی صنف ہے۔ شکوہ جواب شکوہ کون سی صنف ہے؟ یہ مسدس کی صنف ہے۔ محاورے کے لیے کتنے الفاظ ہوتے ہیں؟ محاورے کے لیے 2 الفاظ ہوتے ہیں۔ فلاحت کے معنی کیا ہے؟ فلاحت کے معنی ہے کھیتی باڑی۔ جاد پیما کے معنی کیا ہے؟ جاد پیما کے معنی ہے مسافر۔ بحر ظلمات کس کو کہتے ہیں؟ بحر ظلمات کہتے ہیں بحر قیانوس کو۔ نمبر 43 کے اوپر ہمارے پاس آتا ہے شاخ زیتون کا مطلب کیا ہے؟ شاخ زیتون کا مطلب ہے امن و آتشی، مطلب آپ نے میننگ بتانا ہے۔ چوپال کس کا مجموعہ ہے؟ چوپال احمد ندیم قاسمی کا مجموعہ ہے۔ کالی داس نے ڈرامہ شکنتلا کس زبان میں لکھا؟ سنسکرت میں لکھا۔ دیکھیں آپ اس کا جو ہے نا وہ قائم کر لیجئے گا، شین ہے نا، شین سے شکنتلا، سین سے سنسکرت، سین شین، ٹھیک ہے، سنسکرت۔ اس کے بعد 46 پہ ہمارے پاس یہ والا کویسچن مرزا غالب والا ابھی بھی ایک لاسٹ پیپر ہوا ہے ٹیچنگ کے لیے، اس میں بھی آیا ہوا تھا۔ مرزا غالب کے اردو دیوان کی جلدیں کتنی ہیں؟ مرزا غالب کے اردو دیوان کی 1 ہی جلد ہے۔ آپ نے جو ٹیکسیشن کا پیپر دیا نا اس کے اندر بھی یہ کویسچن آیا ہوا تھا۔ اس کے بعد 47 پہ آتا ہے آزاد نظم کا بانی کون ہے؟ نون میم راشد۔ نون میم کا آپ نے مجھے فل فارم بتانی ہے۔ اس کے بعد ہے 48 پہ ہجرت موضوع ہے، ہجرت کس کا موضوع ہے؟ ناصر کاظمی کا موضوع ہے۔ 49 پہ آتا ہے کسی کی برائی یا عیب کو ظاہر کرنا کیا کہلاتا ہے؟ ہجو کہلاتا ہے۔ 50 پہ کہتا ہے کہ اردو کیسے لکھیں، ٹھیک ہے، یہ تنصیف ہے، اس کا نام ہے اردو کیسے لکھیں۔ یہ تنصیف کس نے لکھی ہے؟ یہ رشید حسن خان نے لکھی ہے۔ پھر 51 پہ ہمارے پاس آتا ہے کس کو زبان کی پیدائش، ارتقاء اور موت کا علم کہا گیا ہے؟ ٹھیک ہے، لسانیات کو کہا گیا ہے۔ لسانیات کو زبان کی پیدائش، زبان کی ارتقاء، زبان کی موت کا علم کہا جاتا ہے، مطلب لسانیات کے اندر ہم زبان کو پڑھتے ہیں ہر لحاظ سے۔ اس کے بعد 52 کے اوپر آتا ہے شاعری کے اوزان کی صحت جانچنے کا علم کیا کہلاتا ہے؟ شاعری کے اوزان کو جانچنے کے لیے جو علم یوز کیا جاتا ہے اس علم کو کیا کہتے ہیں؟ علم عروض کہتے ہیں۔ پھر 53 پہ آتا ہے شباب نامہ کون سی صنف ہے؟ شباب نامہ آپ بیتی ہے۔ پھر 54 پہ آتا ہے کاف سے کاف تک کا کاف سے کاف تک کا کیا مطلب ہے؟ کاف سے کاف تک کا اس کا اپنے میننگ بتانا ہے، کاف سے کاف تک کا مطلب کیا ہے؟ کاف سے کاف تک کا مطلب ہے ساری دنیا، ٹھیک ہے، ایزی سے ہیں، زیادہ مشکل نہیں ہے، اس میں تھوڑے گرامر والے زیادہ ایڈ کیے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے ایم پی ٹی کے اندر بھی گرامر کے زیادہ آتے ہیں،
شاعری کی نسبت، نہ وہ زیادہ اشعار دیتا ہے، اس میں آپ کے تشبیہ استارے والے زیادہ آتے ہیں اور گرامر والے زیادہ آتے ہیں ایم پی ٹی کے اندر. باقی آپ نے جو پی پی ایس سی کے دینے ہیں وہ تو پھر ہر طرح کے کویشچن دیتا ہے آپ کو. چلیں آج کے لیے اتنا ہی ہے. کسی کویشچن کی سمجھ نہیں ہے مجھ سے پوچھ لیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.